आइए बढ़ते हैं आयत नंबर 49 की तरफ। तिलावत करते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नकाहतुमुल मुमिनाति सुम्मा तल्लक़तुमुहुन्ना मिन क़ब्लि अन तमस्सूहुन्ना फमा लकुम अलैहिन्ना मिन इद्दतिन तअतद्दूनहा फमत्तिऊहुन्ना वसर्रिहुहुन्ना सराहन जमीला। आइए इस आयत मुबारका का लफ्ज़ी तर्जुमा करते हैं। या अय्युहा ए अल्लज़ीना लोगो जो आमनू ईमान लाए हो, इज़ा जब नकाहतुम तुम निकाह करो, अलमुमिनाती ईमान वालियों से, सुम्मा फिर, तल्लक़तुमुहुन्ना तुम उनको तलाक दो, मिन से, क़ब्ली पहले इस, अन के, तमस्सूहुन्ना हाथ लगाओ तुम उनको, फमा पस नहीं, लकुम वास्ते तुम्हारे, अलैहिन्ना उन पर, मिन से, इद्दतिन गिनती दिनों की, तअतद्दूनहा गिनो तुम उसको, फमत्तिऊहुन्ना बस कुछ फ़ायदा दो उनको, वसर्रिहुहुन्ना और रुखसत करो उनको, सराहन रुखसत करना, जमीला अच्छा। इस आयत मुबारका का बामुहावरा तर्जुमा कुछ यूँ है। मोमिनों जब तुम मोमिन औरतों से निकाह करके उनको हाथ लगाने यानी उनके पास जाने से पहले तलाक दे दो तो तुमको कुछ इख्तियार नहीं कि उनसे इद्दत पूरी कराओ, उनको कुछ फ़ायदा यानी ख़र्च देकर अच्छी तरह से रुखसत कर दो। आइए बढ़ते हैं इस आयत मुबारका के मफ़हूम की तरफ। तो बच्चों, इस आयत मुबारका में ईमान वालों को एक अहम मसला सिखाया जा रहा है जो कि उनकी ख़ानदानी और मुआशरती मामलात से मुतल्लिक़ है, और वो ये है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब एक मोमिन मर्द किसी मोमिन औरत से या किसी अहले किताब औरत से भी निकाह करे तो अगर वो उसको हाथ लगाने से कबल यानी उसके करीब जाने से कबल उसको तलाक देता है, चाहे वो रुखसती से पहले हो या रुखसती के बाद, तो ऐसे में उस खातून पर इद्दत करना नहीं है। तो यहाँ पर इद्दत के मसाइल या तलाक और निकाह के मसाइल का ज़िक्र किया जा रहा है। आइए बढ़ते हैं इस आयत के वजाहत की तरफ। अल्लाह ताला फरमाते हैं इज़ा नकाहतुमुल मुमिनाती मोमिन औरतों से निकाह करो। आयत मुबारका के इस हिस्से में मोमिन औरतों का जिक्र किया गया है। तो इससे मुराद ये नहीं है कि मोमिनों के लिए अहले किताब औरतों से निकाह करना जायज़ नहीं है, बल्कि वो मोमिन औरतों से भी निकाह कर सकते हैं और अल्लाह ने उनको रुखसत दी है कि वो अहले किताब औरतों से भी निकाह कर सकते हैं। फिर अगर वो अहले किताब औरतों से भी निकाह कर सकते हैं और उसके निकाह में अहले किताब औरत हो, फिर वो उसको तलाक दे दे, तो इस आयत में मोमिन औरत का जिक्र है, तो क्या वो उसको भी कोई मालो मता देकर रुखसत करेगा और उसके लिए भी इद्दत नहीं होगी? तो बच्चों, जब कोई अहले किताब औरत भी किसी मुसलमान मर्द की निकाह में आती है तो उसके लिए भी तलाक, निकाह और खुला या इद्दत के वही मसाइल होते हैं जो मोमिन औरत के लिए होते हैं। यहाँ लफ्ज़ मोमिन का बोला गया है, लेकिन इससे मुराद ये भी हो सकता है इसमें अहले किताब औरत भी दाखिल है कि अगर उससे भी निकाह किया और उसको भी तलाक दी तो उस सूरत में भी उसको भी एक जोड़ा कपड़ों का देना होगा, जिसको मुताए तलाक कहा जाता है। इद्दत की कुछ अक़साम होती हैं जो मुख्तलिफ़ हालात में मुख्तलिफ़ होती हैं, जैसा कि बेवा की इद्दत 4 माह और 10 दिन है। और फिर इसी तरह जो मुतल्लका औरत है जिसको तलाक हो जाए, तो अगर वो मदखूला हो, इससे मुराद ये है कि उसके शोहर ने हक़ ज़ौजियत अदा कर दिया हो, वो उसके पास गया हो, तो ऐसे में उसकी जो इद्दत है वो 3 हैज़ है। फिर मुतल्लका गैर मदखूला औरत जो है, यानी वो खातून जिसकी या तो रुखसती ना हुई हो या फिर रुखसती हो गई हो और उसके शोहर ने उसको हाथ ना लगाया हो या उसके करीब ना गया हो, तो ऐसी औरत पर कोई इद्दत नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक नुक्ता काबिल ज़िक्र है। अहनाफ कहते हैं, यानी इमाम अबू हनीफ़ा का ये कौल है कि अगर उनको खलवत सहीहा मयसर आ जाए जिसमें शोहर अपना हक़ ज़ौजियत इस्तेमाल कर सकता हो, तो ऐसे में उस औरत को चाहे वो गैर मदखूला ही क्यों ना हो, उसको अपनी इद्दत पूरी करनी पड़ेगी। अब यहाँ पर इस आयत मुबारका में क्या इरशाद फरमाया जा रहा है? इस आयत मुबारका में इसी बात की तरफ इशारा है कि अगर एक शख्स ने निकाह किया और फिर उसके बाद उसने अपनी बीवी को हाथ लगाने से कबल या छूने से कबल, यानी उनके दरमियान कोई रिलेशनशिप कायम नहीं हुआ और उसने उसको तलाक दे दी, तो ऐसे में उसकी इद्दत नहीं होगी। इद्दत चूँकि मर्द का हक़ होता है, तो मर्द उसको इद्दत पूरी नहीं करवा सकता। वो उसको नहीं कह सकता कि तुम इद्दत पूरी करो, मेरे घर में रहो। नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि इद्दत नहीं होगी, मर्द को रुजू का हक़ नहीं होगा
عورت فوراً دوسری جگہ شادی کر سکے گی۔ پھر اس کے ساتھ ایک اور حکم کیا دیا گیا، وہ حکم یہ دیا گیا ہے کہ عورت کو اچھے طریقے سے رخصت کیا جائے اور اس کو جاتے ہوئے کوئی کپڑوں کا جوڑا دے دیا جائے، یا اگر مہر مقرر کیا ہوا تھا تو نصف مہر دے دیا جائے، اور اگر مہر مقرر نہیں تھا تو پھر صرف ایک کپڑوں کا جوڑا دے دیا جائے۔ اور بعض علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ مہر کے ساتھ ساتھ کپڑوں کا جوڑا بھی دیا جائے گا اور اچھے طریقے سے رخصت کیا جائے۔ یہاں اس کی مزید وضاحت آیت کی روشنی میں ہی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَمَا لَكُمْ عَلَيْهِنَّ مِنْ عِدَّةٍ تَعْتَدُّونَهَا، کہ تم کو کچھ اختیار نہیں کہ ان سے عدت پوری کراؤ۔ اس سے مراد کیا ہے؟ جیسے کہ آپ کو بتایا کہ عدت مرد کا عورت پر حق ہوتا ہے، لیکن اگر چھونے سے پہلے اس نے اس کو طلاق دے دی ہے تو مرد کا یہ حق عورت پر سے ساقط ہو جاتا ہے۔ آیت کے اگلے حصے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَمَتِّعُوهُنَّ وَسَرِّحُوهُنَّ سَرَاحًا جَمِيلًا، ان کو کچھ فائدہ یعنی خرچ دے کر اچھی طرح سے رخصت کر دو۔ اس سے مراد ہے متاع طلاق۔ متاع طلاق ایک فقہی اصطلاح ہے، اس سے مراد ہے وہ مال جو طلاق دے کر رخصت کرتے ہوئے دیا جاتا ہے۔ بعض علماء کے نزدیک یہ دینا واجب ہوتا ہے، اور عربوں کے دستور کے مطابق متاع کیا تھا؟ متاع ایک کپڑوں کا جوڑا تھا، جو کہ آپ کو پہلے بھی پچھلی آیات میں ہم نے ذکر کیا تھا کہ جب عورت کو طلاق دے دی جائے تو اس کو رخصت کرتے ہوئے ایک کپڑوں کا جوڑا دے دیا جائے اور اس کو اچھے طریقے سے رخصت کیا جائے۔ اور یہاں پر علماء کرام یہ بھی کہتے ہیں کہ مرد نے اپنی خاتون کو جب نکاح کیا تھا تو جتنا مہر اس کو دیا تھا اس سے وہ مہر بھی واپس نہ لے، اس نے جو اس کو تحفے تحائف دیے تھے وہ بھی واپس نہ لے، اور اس کے اوپر اضافہ کرتے ہوئے اس کو کپڑوں کا جوڑا دے دے۔ پھر اگر جیسا کہ نکاح کے وقت مہر مقرر کیا جاتا ہے تو بعض اوقات ایسے حالات ہوتے ہیں کہ مہر مقرر نہیں کیا جا سکتا، تب بھی مہر مثل ادا کیا جاتا ہے، یعنی اس خاندان کی خواتین کا جو مہر ہوتا ہے اتنے کے برابر اس کو مہر دے دیا جاتا ہے۔ تو اگر مہر مقرر ہوا تھا تو ایسی طلاق کی صورت میں نصف مہر بھی دینا ہوتا ہے اور اس کے ساتھ کپڑوں کا جوڑا بھی دینا ہوتا ہے۔ پھر اس کے ساتھ مزید فرمایا کہ اچھے طریقے سے رخصت کرنا ہے۔ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ جب طلاق دے دی جاتی ہے تو طلاق سے کچھ عرصہ پہلے بھی اور اس کے بعد بھی اس کی شان میں وہ باتیں کہی جاتی ہیں کہ اللہ کی پناہ۔ تو یہاں پر یہی بات ارشاد فرمائی جا رہی ہے کہ اگر آپ کا نباہ نہیں ہو سکتا تو اچھے طریقے سے علیحدگی اختیار کر لی جائے، اچھے طریقے سے رخصت کر دیا جائے، بجائے اس کے کہ آپ اس کے بارے میں غلط بیانی کریں، اس کے بارے میں جھوٹ بولیں، یا سچ بھی بولنے سے منع کیا گیا ہے کہ اگر اس میں کوئی برائی بھی تھی نا تو آپ اس کو چھپا لیں تو اللہ قیامت والے دن آپ کی برائیوں پر پردہ فرما دیں گے۔ تو یہاں پر اس امر کی طرف بھی اشارہ کیا گیا ہے کہ اگر آپ کا کوئی ایسا معاملہ نعوذ باللہ پیش آ جاتا ہے کہ بات طلاق تک پہنچ جاتی ہے تو بھی آپ لوگ اچھے طریقے سے علیحدگی اختیار کریں، دونوں فریق ایک دوسرے پر الزام تراشی نہ کریں، ایک دوسرے کے عیب دوسروں پر ظاہر کرتے نہ پھریں۔ اس بات کی اسلام نے ممانعت فرمائی ہے، اور ہمارے ہاں یہ بہت بڑی معاشرتی برائی ہے جو پھیلی ہوئی ہے کہ ہم جب نکاح میں ہوتے ہیں تب بھی ایک دوسرے کے عیب بیان کرتے ہیں، اور جب طلاق ہو جاتی ہے تو اس میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے، جھوٹ کا بھی، بہتان کا بھی اور تہمتوں کا بھی۔ تو یہاں پر اس آیت مبارکہ میں ہمیں یہی معاشرتی اخلاق سکھائے جا رہے ہیں کہ اگر آپ طلاق بھی دیں، نباہ نہیں ہو سکتا تو اچھے طریقے سے جوڑا دے کر تحفے تحائف واپس لیے بغیر اور انصاف کے ساتھ بغیر زبان سے کڑوی باتیں نکالے اچھے طریقے سے رخصت کر دیا جائے۔ یہ تھا اس آیت مبارکہ کا مفہوم۔ آئیے بڑھتے ہیں اگلی آیت کی طرف۔